बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आया हूँ। ये हफ़्ता कैसा होगा विरगो के लिए, जो कि शुरू होगा 16 सितंबर से लेके 21 सितंबर के दरमियान क्या होने जा रहा है। और आगे बढ़ने से पहले विरगो अगर यूट्यूब पे है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फेसबुक पे लाइक कर दीजिएगा और टिकटॉक पे फॉलो कर दीजिएगा। और अगर इस वीलॉग में कोई बात अच्छी लगे तो किसी ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा, किसी दोस्त को भेज दीजिएगा। इन केस अगर आपका प्रॉब्लम चल रहा है तो नीचे दिए हुए नंबर 030793254946 हमजा भाई से रब्ता करें, अपॉइंटमेंट लें और अपना हॉरोस्कोप, पर्सनल हॉरोस्कोप डिस्कस करें। यही एक एस्ट्रोलॉजी का फ़ायदा है। तो स्टार्ट करते हैं। आपके 11वें घर में मून और जुपिटर है और 11वें का लॉर्ड 11वें में बैठा है और इज़ द बेस्ट पोजीशन आपके। और एक तो आप बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक होंगे, बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक होंगे और वार्म हार्टेड होंगे और हर एक के साथ बड़े अच्छे तरीके से पेश आएंगे। आपको ऐसा लगेगा जैसे हर बंदा आपके लिए आपके मामलात को लेके बैठा हुआ है और आपको खुश आमदीद कर रहा है। आपका रवैया लोगों के साथ बड़ा सिंपैथेटिक होगा और आप भी खुले दिल से लोगों के साथ मिलेंगे, बड़े ऑप्टिमिस्टिक होंगे। और जब 11वें का लॉर्ड 11वें में होता है तो बंदा ऐसा लगता है जैसे सारी जान की खुशियाँ चल कर खुद आ रही हैं और आप जिस चीज़ की भी ख्वाहिश करेंगे या जिस तरह भी काम हस्ब मंशा आपके होते हुए नज़र आते हैं। तो ये मामलात आपको काफ़ी लेके चलेंगे और आपको कोई ना कोई ख्वाहिश ज़रूर पूरी होगी। अब 11वां घर है और ये 16-17 आपका जुपिटर भी बड़ा स्ट्रॉन्ग बैठा हुआ है यहाँ पे। तो इसलिए आप कह लें कि बड़ों के साथ आपकी कोई मीटिंग होगी जिसमें आपके मसले मसाइल वो सारा हल करेंगे। अगर आपकी शादी नहीं हुई तो वो आपकी शादी तय कर देंगे। बड़ी अच्छी, आप बेटा कितने शादी करनी, चलो हो गई, तय कर लें। बुज़ुर्ग बैठ के फ़ैसला कर लेंगे, तय कर लेंगे, कोई ना कोई ख्वाहिश पूरी होगी। और बहन भाइयों के साथ आपका काम बड़ा अच्छा होगा, डिपेंडेंसी होगी। बहन भाई आप पे डिपेंड करेंगे, आप उन पे डिपेंड करेंगे, एक दूसरे के मसले मसाइल हल करेंगे। और वो दोस्त जो आपकी कोई अच्छे ओहदों पे बैठे हैं बगैर कहे आपको किसी मसले पे हेल्प आउट कर देंगे। फॉरेन ट्रैवलिंग में बड़ी कामयाबी होगी। लिटिगेशन केस में कोई फ़ायदा हो जाएगा और अगर बीमार हैं तो हॉस्पिटल से जान छूट जाएगी, किसी मिजरी से जान छूटेगी, फ्रीडम आएगा। ट्रेड में बहुत फ़ायदा होगा, कमाल का फ़ायदा होगा और आपकी रिकवरी फ्रॉम इलनेस भी नज़र आती है। डिज़ायर्स एंड देयर फुलफिलमेंट होती हुई नज़र आती है। आपका स्पाउस आपके शाना बशाना खड़ा होगा और आपकी पूरी मदद करेगा और या उसका रिश्तेदार किसी मुश्किल वक्त में आपको हेल्प आउट करके उसमें से निकालने में कामयाब हो जाएगा। और दिस इज़ द बेस्ट टाइम फॉर, और आप भी बड़े मशहूर होंगे अपने स्पाउस के साथ। लेफ़्ट आर्म और या लेफ़्ट एयर में प्रॉब्लम है वो रिकवर हो जाएगा, बेहतर हो जाएगा और दर्द शर्द ख़त्म हो गया, ज़ख़म ठीक हो जाएगा। तो दिस इज़ द बेस्ट टाइम फॉर विरगो। आपको जिन जिन की सालगिरह है उनको मैं पहले कहना भूल गया हूँ, हैप्पी बर्थडे। ख़ास तौर पे जिनकी 16 और 21 के दरमियान, तो उनको ख़ास तौर पे हैप्पी बर्थडे। आगे चलते हैं। 18-19 मून लियो में है और 12वां का लॉर्ड पहले घर में है। यहाँ पे आप बड़ा कहते हैं कि एक रख रखाव होगा, एक फैशन होगा, अखराजात करेंगे और कोई ना कोई अपनी अपलिफ्ट पे भी अखराजात करते हुए नज़र आते हैं। और जब 12वें का लॉर्ड पहले घर में होता है ना तो थोड़ा सा ओपन माइंडेड होंगे, आपको समझ नहीं आएगी, आप बोल ही जाएंगे। किसी ने आपको ये नहीं महसूस होगा कि मैं अननेसेसरी बोल रहा हूँ और लंबी लंबी छोड़ रहा हूँ, लोग इसको बुरा मना रहे हैं। तो आपको और अपनी सीक्रेट भी लोगों को शेयर करते हुए, अपनी तशहीर करते हुए जो आपके लिए नुकसानदेह है, यहाँ पे फिर वो आपके कद काट को, आपकी शोहरत को ख़राब हो सकती है। आप राज को राज नहीं रखेंगे, दूसरों को मुतासर करने की कोशिश करेंगे। तो इस चीज़ को आपने कंट्रोल करना होगा, कंपोज रहना होगा, सीरियस रहना होगा।
خصوصاً اپنی عزت اور خصوصاً حرکات، آپ اپنی عزت اور حرکات پر گہری نظر خود رکھیں، سیلف ایویلیویشن کیجیے گا، اور راز و نیاز کی باتیں سب کے سامنے نہیں کھولنی۔ آپ اس دن یہ آپ کے لیے بیسٹ ٹائم ہے، سیر کریں گے، خوش گپیوں میں مصروف رہیں گے، لوگوں کے ساتھ گھومنا پھرنا اچھا لگے گا، مختلف جگہ پہ سفر بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، آرام کے بھی دل دادا ہوں گے، جہاں پہ بھی آپ لیٹیں گے وہیں پہ آپ کو نیند آ جائے گی، اور اگر آپ اولڈ ایج میں ہیں تو کمال کا یہ پیریڈ ہوگا، کوئی نہ کوئی سفر کرتے ہوئے بھی نظر آتے، ٹریولنگ بھی بڑی انجوائے کریں گے، بہت انجوائے کریں گے ٹریولنگ، تو دس از گڈ ٹائم۔ بس آپ نے وہ 12ویں کا لارڈ پہلے گھر میں اپنے آپ کو کمپوز رکھنا ہوگا۔ آگے چل جاتے ہیں، آپ کے اسینڈنٹ میں 5 سیارے ہیں، وینس، مرکری، سن، کیتو اور مون۔ ملٹی ڈیمینشنل اپروچ، آپ کا دماغ فل آف انرجی ہوگا، فل آف، یعنی کہ وہ طاقتور گھوڑا جو اس کو کھلا میدان چاہیے انرجی یوٹیلائز کرنے کے لیے، اس طرح آپ کے طاقت ہوگی، آپ کے دماغ کے اندر پاور ہوگی، اور آپ کافی تیزی سے کام کریں گے۔ پھر آپ کا سن مرکری اور مون مرکری آپ کے اسینڈنٹ میں ہو تو وہ تو آپ کی اوریٹریکل ابیلٹی کو اتنا اٹھا دے گا کہ آپ کی سوچ سے بات، مائنڈ ایکٹیو ہو جائے گا بہت، اور بہت ہی فریش ہوں گے، میموری بڑی کام کرے گی، ایکسپریسو بڑے ہوں گے، کوئک وٹڈ ہوں گے، کمال کے بولیں گے، سائنٹیفک بینٹ آف مائنڈ ہوگا، اور آپ بڑے ایلوکینٹ ہوں گے۔ آپ کو کہہ لیں کہ ایسے ٹکا کے بولیں گے کہ آپ کو سوچ سے بھی باہر ہو گئے، آپ کافی اپنے معاملات کو بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کریں۔ انٹیلیجنس آپ کی سر چڑھ کے بولے گی، کریٹیو ٹیلنٹ، سیلف ایکسپریشن اور پراسپیرٹی پہ کام کریں گے۔ ریزننگ پاور انکریز ہو جائے گی، آپ کو ہائی پاور آف کنسنٹریشن ہوگی، اور کوئی نہ کوئی آبسٹیکلز آپ کی ایجوکیشن میں آ سکتی ہے، اس کو ذرا دیکھ لیجیے گا، کیریئر میں آ سکتی ہے۔ مینٹلی الرٹ اینڈ شارپ مائنڈڈ، اور بہت آرگومنٹیو ہوں گے، اتنا نہیں ہوگا کہ اگلا بندہ ناراض کر لے، اور پاور آف ایکسپریشن بہت، اورل اینڈ رائٹنگ بہت اچھا ہوگا، اور یہاں پہ آپ 2 نمبر طریقے سے بھی پیسے کرنے کی کوشش کریں گے۔ سازشی ذہن ہوگا، کبھی دکھائیں گے، کبھی ماریں گے سجی، کیتو آپ کو نا چین سے بیٹھنے نہیں دے گا، کیتو آپ کو بہت تنگ کرے گا، سازشیں کرے گا، لوگوں کے بارے میں نیگیٹو خیالات، شک کرنے کی عادت ڈالیں گے، انٹریگ کرنے کی عادت ڈالے گا، آپ انڈر کارپٹ چلیں گے، کہیں گے کچھ، کریں گے کچھ۔ والد صاحب کے ساتھ آپ نے، والدہ کے ساتھ آپ نے بہت ہی نرم رویہ رکھنا ہے۔ خواتین کو میں کہوں گا اپنے ہسبینڈ کے ساتھ میچ مت ڈالیے گا، یہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہوگا، اوور انرجی ہوگی، آپ اپنی بات کو زیادہ توجہ دیں گے، اوور ری ایکٹیو ہوں گے، اور آپ کو سمجھ نہیں آئے گی میں بولی جا رہا ہوں تو اننیسیسری بولیں گے۔ چہرے پہ کوئی نہ کوئی آپ کی الرجی ہو سکتی ہے، دانے نکل سکتے ہیں، اور باہر سے آپ نے سیلڈز، دہی یا اس قسم کی چیزیں نہیں کھانی جس سے آپ کو ڈائریا ہو سکتا ہے، اور فریج سے رکھی ہوئی پرانی چیزیں بھی نہیں کھانی، آپ کو کافی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اور پھر یہاں پہ ایک اور آپ کی ایک نیگیٹو عادت ہوگی کہ آپ بہت زیادہ کرٹ ہوں گے، تیز ہوں گے، اور اپنے ڈیسیژن دوسروں پہ امپوز کریں گے، کسی دوسرے کی سنیں گے نہیں، تو یہ بھی آپ کے لیے اچھی بات نہیں ہوگی۔ سکون میں رہیے گا، ریسٹ کیجیے گا، اور اپنے آپ کو مصروف کر لیجیے گا، اپنے کریٹیو ورک میں گھس جائیے گا، بجائے کہ دوسروں کے ساتھ الجھنا، لڑائی کرنا، یہ آپ کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔